हेलो, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम। आई एम सॉरी, मैंने कितने दिन से उर्दू की कोई वीडियो की नहीं है। मुझे बहुत बुरा भी लगता है, लेकिन मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ, लेकिन बस वो एक फ़्लो एक नहीं रहा। तो अब शायद इंग्लिश वाली तो हो जाती है, उर्दू की हो नहीं पाती है। और मुझे यकीन है कि आप लोग इंग्लिश की वीडियोस मेरी देख रहे हैं, तो प्लीज़ कमेंट्स भी छोड़िए उनके ऊपर, और अगर लाइक कर सकें तो बड़ी अच्छी बात हो जाएगी। सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। लेकिन मैंने अपनी अंग्रेज़ी की वीडियो में जो बात करी है, तो जो लोग उर्दू में सुनना चाहते हैं, मैं इसलिए उर्दू में वही बात करूँगी आज। और वो है क्योंकि मैं इस वक्त पाकिस्तान में हूँ, और एक टेंडेंसी है, एक ट्रेंड बन चुका है कि हम जब लोगों की मदद करते हैं तो वो मदद इस तरह की होती है, इस तरह की, कोई आया, कोई ज़रूरतमंद है, और लोग भी फिर हिल गए हैं उस पर। लोग जो हैं वो वापस आते रहते हैं नेक्स्ट सप्लाई के लिए, डिफरेंट तरह के बहानों से। देखिए, अगर आप वाकई किसी की मदद करना चाहते हैं ना, उसकी इज़्ज़त नफ्स को मत मजरूह होने दें। उसे उसकी इज़्ज़त नफ्स, सेल्फ स्टीम जो है, उसे ढूंढने का मौका दीजिए। जब रात में या कहीं भी आप बैठे हो, कमरा बिल्कुल अंधेरा गुप होता है ना, उस टाइम पर फिर आप कुछ टाइम के बाद आपकी आंखें देखने लगती हैं। ये एक नेचुरल फिनोमेना है। तो जब किसी के ऊपर मुश्किल होती है तो फ़ौरन ना जंप करें, क्योंकि वो उस मुश्किल का रास्ता ढूंढेगा। आप उसे मौका दीजिए, वो फ़ौरन आपके पास आएगा। एक आध दफ़ा की बात दूसरी होती है। यहाँ पर हाउस हेल्प जो होती है ना, जिसको लोग अपने नौकर सर्वेंट कहते हैं, मैं समझ नहीं पाती हूँ कि आपने उनको सैलरी दे रहे हैं। अगर आप वाकई उनकी मदद करना चाहते हैं, उनकी सैलरी बढ़ा दें भाई। उनके बच्चों को स्कूल में पढ़ा दें, उनको खुद को पढ़ाने की तरफ कहीं लेके जाएं। अगर उनका रुझान नहीं है तो उनको बताइए कि कितना इम्पोर्टेंट है ये। आप उनको आप 500-1000 रुपये उनके हाथ में पकड़ा देते हैं। इससे उनकी इज़्ज़त नफ्स जो है वो मजरूह होती है, जिसका उनको खुद भी नहीं पता, क्योंकि वो उनको कभी इस बात का किसी ने इदराक ही नहीं होने दिया। आपने तो उनको शुरू से दिन से, उनके छोटे छोटे से जब ये लोग बच्चे होते हैं, उस वक्त से ही होता है कि भाई नौकरी कर लो, साथ में कुछ पैसे भी मिलते जाएंगे, पुराने कपड़े मिल जाएंगे, ज़िंदगी गुजर जाएगी। ये लोग, ये बहैसियत इंसान दूसरे इंसानों की मदद नहीं है। ये तो हम गुलामी के दौर में दोबारा आ गए, लेकिन बस दूसरी तरह का है। ठीक है, हमारे लिए कोई भागता रहे, हमें एक गिलास पानी पिलाए, आए एक काम करने के लिए 100 काम और करके करे हमारे, और हम उसके तरफ 500-1000 फेंकते रहे। वो भी आप फिर इस बात को समझता है कि भाई वापस आएगा, कभी नानी बीमार है, कभी खाला बीमार है, कभी कुछ और, कभी बच्चा बीमार है, कभी कोई और बहाना बनाएगा, वो आपसे पैसे लेता रहेगा। बात असल में ये है कि आप लोगों को अपाहज बना रहे हैं, आप लोगों की इंडिपेंडेंस, उनकी आज़ादी उनसे छीन रहे हैं। ये उनके साथ भलाई नहीं है। आपका काम निकल रहा है, आप सोच रहे हैं पैसे फेंकते रहो, ये खुश रहेगा, साहब बड़ा अच्छा है, मैडम बड़ी अच्छी है, और बस वो टिका रहेगा। भाई कुत्ता बिल्ली भी जो है ना, उसको भी इज्जत से रखना चाहिए। ये तो इंसान है, अल्लाह के पैदा किए हुए, मेरे और आपके जैसे। इनको इंसान ही रहने दीजिए प्लीज़। अगर आप नौकरी करना, तो देखिए दुनिया में हर जगह लोग नौकरियाँ करते हैं। नौकरी काम छोटा बड़ा कुछ नहीं होता, काम काम होता है। आपने उन्हें नौकरी पर रखा, ठीक है। अगर आपको उनकी वाकई परवाह है तो आप उनकी, अगर वो सही काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, आप उनकी नौकरी बढ़ाइए। उन्हें ये जो आप 500-1000 देते हैं, ये ना करें। इसी तरीके से अपने बच्चों के अपने पुराने कपड़े उनकी तरफ ना बढ़ाएं प्लीज़। आप अगर आप इतने ही ज़्यादा दयालु हैं, इतने, तो फिर आप वो जो कपड़े हैं उनको रिसाइकलिंग में डलवा दें, और उससे बहुत सारे दूसरे काम हो जाएंगे, दुनिया के काम आ जाएंगे। इन लोगों को नए कपड़े दीजिए, अगर नहीं दे सकते तो ना दीजिए, लेकिन अपने पहने हुए कपड़े, पुराने कपड़े आप इनको देंगे। मुझे पता है दुनिया भर में चैरिटी शॉप्स होती हैं, लेकिन वो भी खरीद के लोग जाके लेके आते हैं। जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते बहुत सारे नए कपड़े, वो भी चैरिटी शॉप्स में जाते हैं और वहाँ से कम कीमत पे कपड़े ले लेते हैं। जो लोगों के पहने हुए होते हैं, लेकिन ड्राई क्लीन हुए होते हैं, टंगे हुए होते हैं, वो खरीदते के लेके आते हैं। ये जो पहने हुए कपड़े, ये बीबी ने पहन के पुराना कर दिया, तू ले ले, जुबान भी यही होती है। ये मेरी कमीज़ मुझे सही नहीं लग रही है, तू ले ले। ये कोई तरीका है बात करने का? ये आप इंसान से बात कर रहे हैं यार। मतलब आप उसकी वजह से तो कर ही रहे, अपनी भी साथ साथ कर रहे हैं, क्योंकि वो तो शायद कभी स्कूल गया भी नहीं। आपको ये तमीज़ नहीं आ सकी स्कूल जाने के बाद भी, तो आपको तो अपने ऊपर थोड़ा सा ख्याल करने की ज़रूरत है ना। शर्म आए, मैं ये नहीं कहना चाहती, लेकिन बात शर्म की है सच्ची से। देखो, पैसा जो है ना, वो तुम्हें वो नहीं बना सकता जो तुम लोग बनना चाहते हो। पैसे के मैं खिलाफ नहीं हूँ, पैसा ठीक है, ज़रूरत के मुताबिक, एक ज़रूरत की चीज़ है, अल्लाह की दी हुई नेमत है, सिंपल। लेकिन पैसा सब कुछ नहीं होता। आप पैसे के जोर पर लोगों को अपने हाथ में नीचे रखना, ये मुनासिब बात नहीं है। ये आपकी अपनी बेइज्जती भी है, क्योंकि आप भी तो इंसान है ना।
وہ انسان ہے لیکن اللہ کی وہ مخلوق ہے جس اللہ کی آپ عبادت کرتے ہیں، جس بھی مذہب سے آپ آتے ہیں. تو اس بات کا خیال رکھیے کہ دیکھیے لوگوں کو ان کی عزت نفس مجروح کیے بغیر ان کی مدد کر سکتے تو کریں. اور دوسری بات یہ کہ ان کی بار بار مدد نہ کریں، انہیں اپاہج نہ بنائیں. جب وہ آپ کے پاس آتے ہیں مدد کے لیے، اگر کوئی بہت بڑی ایمرجنسی ہے، پہلی دفعہ آئے ہیں، وہ آپ کر لیں جو آپ سے ہوتا ہے، خلوص دل کے ساتھ کریں، عزت کے ساتھ ان کی مدد کر دیں. دوسری دفعہ آنے سے پہلے آپ انہیں پہلے بتا دیں جو بھی کمی ہے کہ بھائی اب تم کو یہ کام یا تو جاب کر لو، یا ہم تمہیں جاب کرا دیتے ہیں، یا ہم تمہاری جو بھی، لیکن بار بار پیسے نہ دیں ان کے ہاں. اور جب وہ آپ کے لیے سیلری پہ کام کر رہے ہیں جو لوگ، ان کی طرف یہ 500,000 پھینکنا بند کر دیجیے. کیونکہ اس سے آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ آپ بہت اچھے انسان ہیں، دنیا آپ کی واہ واہ کر رہی ہوگی. وہ ہو سکتا ہے وہ بھی سوچ رہے ہو آپ بڑے دیالو ہیں کہ جی میڈم صاحب بڑی دل والی ہے، صاحب بڑا دل والا ہے، لیکن اس سے کوئی گریٹنس آپ کے اندر نہیں آئے گی. سوری، ٹھیک ہے. وہ ان کو خود بھی نہیں پتا کہ آپ کتنا بڑا ڈیمیج کر رہے ہیں ان کے ساتھ، آپ کس طرح سے ان کو ان کی شخصیت کو مسخ کر رہے ہیں. اگر آپ یہ جان بوجھ کے کر رہے ہیں تو یہ تو ظلم ہے، گناہ ہے. اور اگر آپ یہ بغیر جانے بوجھے کر رہے ہیں تو میں آپ کو یاد دلا رہی ہوں، بتا رہی ہوں، آپ کی توجہ اس طرف کر رہی ہوں. دیکھیے اللہ کی پیدا کی ہوئی مخلوق کو عزت دیجیے، اور یہ عزت نہیں ہے. مدد وہ ہوتی ہے جو ایک دفعہ تو کر لی جائے، لیکن دوسری دفعہ کی مدد وہ ہونی چاہیے جو اس کو اس کے پیروں پہ کھڑا کر دے. جیسے بھی کھڑا کرنا ہے. اب مجھے نہیں پتا کس کی کیا ضرورت ہو سکتی ہے، لیکن ہاں اگر کسی کے بچوں کی اسکول فیسیں نہیں دے پاتا ہے وہ اپنے بچوں کی، تو اس کی سیلری بڑھا دے. اگر کوئی کسی کے پاس کپڑے پہننے کو نہیں ہے تو اس کو نئے کپڑے خرید کے دے دیجیے، یا اس کی سیلری بڑھا اگر وہ آپ کے لیے کام کرے. لوگوں کو پیسوں پہ مت ہلائیے، کیونکہ آپ کو لگتا ہوگا کہ آپ، اور میں نے دیکھا ہے اکثر، میں جب سے پاکستان میں جب بھی ہوتی ہوں میں ہمیشہ یہ دیکھتی ہوں اپنا بچا ہوا کھانا آگے بڑھا دیتے ہیں. تو کھا لینا. کیوں؟ اتنا دل کرو بڑا کہ بھائی اتنا پکوا لو گھر میں کہ اس کو اس کا کھانا دے دو اس کی پلیٹ میں، اور وہ کھا بھی لیتا ہے بیچارہ. آپ اپنے ساتھ کیا کریں؟ پھر ایک طرف آپ بھاگتے. میں کسی کے مذہب کی طرف انگلی اٹھانا نہیں چاہتی ہوں، لیکن دیکھیے اگر آپ مسلمان ہیں تو اسلام تو برابری سکھاتا ہے، یہ برابری تو آپ نہیں کر رہے. اگر آپ کرسچن ہیں تو وہاں بھی ہیومینٹی آپ کو سکھائی جاتی ہے، یہ بھی آپ کو ہیومن ہونے کی کوئی مثال نہیں قائم کر رہے. اگر آپ ہندو ہیں تو بھی آپ کی ساری ہسٹری بھری ہوئی ہے جہاں پر لوگوں نے ایک دوسرے کو جو ہے وہ ایک دوسرے کی مدد کری ہے، لیکن ان ایک دوسرے کی عزت نفس کو جو ہے وہ ٹھیس نہیں پہنچنے دی. اب میں مثالوں میں جاؤں گی تو ویڈیو اتنی ساری لمبی ہو جائے گی بہت ساری. اگر آپ کہیں گے تو میں اس پہ الگ الگ ویڈیوز کر لوں گی، اسلام کیا کہتا ہے، کرسچینٹی کیا کہتی ہے، ہندوازم کیا کہتا ہے، بدھزم کیا کہتا ہے. میں یہ بھی کر سکتی ہوں، میں نے تو ساری کتابیں پڑھی ہوئی ہیں. لیکن کہنے کا مقصد یہ ساری کتابیں سے مطلب یہ کہ میں نے گیتا پڑھی ہوئی ہے. بدھزم کے بارے میں نے ساری زندگی میں 12 سال کی عمر سے پڑھ رہی ہوں. اٹس سو امپریسو ایکچولی. اسلام میں نے قرآن پاک پڑھا ہوا ہے، لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ مجھے سب پتہ ہے. ظاہر ہے ہر کتاب میں مجھ سے بہت کچھ چھوٹ گیا ہوگا، کیونکہ مذہب کو پورا سمجھنا تو بہت مشکل کام ہے. ٹھیک ہے، لیکن جو کچھ میں نے وہاں سے سیکھا ہے، یا بائبل میں نے پڑھی ہوئی ہے، میں نے اولڈ ٹیسٹمنٹ کی ٹرانسلیشن پڑھی ہوئی ہے کیونکہ ہیبرو میں، اور میں نیو ٹیسٹمنٹ پڑھا ہے، لیکن دیٹس ناٹ مچ آف دا جو ہے، بٹ اینی وے میں نے پڑھا ہے دونوں. لیکن بات یہ ہے کہ پڑھنے سے جو بھی میں نے سیکھا ہے اس میں تو یہی ہے، کوئی مذہب بھی یہ نہیں کہتا کہ بھائی آپ جو ہے وہ لوگوں کو کی بے عزتیاں کریں یا کسی کو خود سے کم سمجھیں. اگر کوئی کہتا ہے تو پلیز مجھے کامنٹ میں بتائیے، میں بھی جاننا چاہوں گی ایسا کون سا مذہب ہے جو کہتا ہے کہ تم آپ سپیریئر ہیں، یہ شخص اس سے سپیریئر ہے. ہاں اگر سپیریئر ہوتا ہے کوئی نا، جیسے اسلام میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ یہی ہے کہ سپیریئر صرف وہی ہے، برتری اسی کو حاصل ہے جو اچھا انسان ہے. کسی کے رنگ کی وجہ سے، کسی کی نسل کی وجہ سے، کسی کے پیسے کی وجہ سے اس کو کوئی برتری حاصل نہیں ہے. اب میں جو پاکستان میں ہوں، یہ تو ایک مسلمان ملک ہے، یہاں تو سارے مسلمان ہی ہیں زیادہ تر، لیکن سب کے سب جو ہے وہ باسز ہیں. ہر کسی کے نیچے ایک بھاگنے والا چاہیے ان کو. آپ اپنی گاڑی تک سامان نہیں لے کے گاڑی سے گھر تک نہیں لے جا سکتے. دن رات میں ہی تماشے دیکھتی ہوں. وہ بیچارہ ایک آدمی، چاہے وہ آپ کو چوکیدار ہوگا، گھر کا نوکر ہوگا، کوئی بھی ہوگا، نوکر کا لفظ استعمال نہیں کرنا پڑتا ہے کیونکہ آپ ان لفظوں پہ ہلے ہوئے. یہ میں نے ڈکشنری نہیں بنائی ہے، مگر نوکر کیا ہوتا ہے. لیکن بھارت اگر یہ ایک ایکسپریشن ہے بتانے کا کہ کوئی شخص جو آپ کو ہیلپ کرتا ہے اسے نوکر کہتے ہیں، تو چلے وہی شخص. لیکن وہ آپ کی گاڑی سے لے کے سامان، چھوٹے چھوٹے سے تھیلے، اتنا بھاری بھی نہیں ہے، آپ کی کمر میں کب بھی نہیں نکلا ہو، ٹوٹی بھی نہیں ہے، ٹانگ سے بھی معذور نہیں ہے آپ، پھر بھی وہ آپ کا سامان اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں. ہٹے کٹے نوجوان سگریٹ پھونکتے ہوئے آگے آگے جا رہے ہیں،
पीछे, तू ले आ रहा, क्यों तुम्हारे हाथ हो क्या हुआ भाई? क्यों खुद को अपाज कर रहे हो? और क्यों एक अपने जैसे दूसरे अल्लाह के बनाए हुए बंदे को जलील कर रहे हो? उसे नौकरी पर रखा है ना काम करने के लिए, उसे बताया होगा भाई तुमको बर्तन धोने, उसे बताया होगा कि हम मशीनों पे पैसे बचाना चाहते हैं, बिजली महंगी है ना इसलिए, उसे यहाँ लेबर सस्ता है, या उसे बताया होगा पोछा लगाना है, खाना पकाना, जो भी काम आपने उसको दिया, अब ये काम भी उसके काम में शामिल है कि वो आपके साथ साथ भागेगा वहाँ। या मैडम के अगर पैर में दर्द होगा तो मसाज वाली बुलाए ना, जो अपने प्रोफेशन के हिसाब से काम करती है, उसने अपना प्रोफेशन ही ये रखा है कि वो मसाज वाली, उसे बुला लीजिए। या मसाज वाला अगर आप मर्द हैं तो बुला लें। ये आपके घर में जो औरत काम कर रही है, वो बर्तन धोने आती है, चल जरा से मेरे पैर दबा दे, क्यों दबा दे? क्यों दबा दे? आप उसके पैर दबाएंगे अगर उसके पैर में दर्द होगा तो? आप फर्ज करें आपके घर में जो खातून आती हैं बर्तन धोने के लिए या आपके घर की सफाई करने के लिए, वो कहीं बैठ जाती है एकदम से घुट करके, ओके बाजी बहुत पैर में दर्द हो रहा है, कभी उसने आपसे कहा है कि जरा मेरे पैर दबा दो? उसकी हिम्मत हो सकती है आपका खौफ देखते हुए और आपकी सुपीरियरिटी, आपकी बड़े होने की, बुलंदियों की हाइट्स देखते हुए? नहीं हो सकती। आपने खुद से खुद को यहाँ रखा हुआ है और उसको जमीन पर डाला हुआ है। हड्डियां मत फेंकी लोगों की तरफ, मत फेंकी हड्डियों की तरफ। मैंने आपको छोटी सी मिसाल दी है, जरा अपने दिल से पूछें, इसके पैर में दर्द होगा तो क्या मैं पैर दबा दूंगी इसका? नहीं ना। अगर इतनी इंसानियत हो कि वो आपका दबा दे, आप उसका दबा दें, फिर तो ठीक है। लेकिन अगर आप ऊपर बैठ के उससे पैर दबवाएं जबकि उसका काम कुछ और था, सैलरी किसी और चीज़ की लेने के लिए बताया था आपने उसको, तेरा रस्ते में सर में तेल डाल, क्यों डाल दे? आप उसके सर में तेल डालेंगी? नहीं खातून, आप उसके सर में तेल नहीं डालेंगी। बात यह है कि आपने अपने लिए और दूसरों के लिए अलग अलग स्टैंडर्ड्स रखे हुए। आप पढ़ी लिखी कहती हैं खुद को, अमीर कहती हैं, मैं तो कहती हूँ आप बहुत गरीब हैं, वाकई गरीब हैं आप। किसी भी तबके से आपका ताल्लुक, क्या फ़र्क पड़ता है? खुला कह रही हूँ मैं, ऐसे लोग बहुत गरीब हैं कि जो दूसरों की इज्जत नहीं करते। ऐसे लोग बहुत गरीब हैं कि जो अल्लाह की बनाई हुई दूसरी मखलूक को अपने से कम समझते हैं। उनको यहाँ अपना अपर चैम्बर को कहीं ले जाकर ठीक करवाने की ज़रूरत है, वरना वैसे बीमार जिएंगे, बीमार मर जाएंगे। बीमार है ऐसे लोग ज़हनी तौर पर, चाहे वो कोई भी हो। कल अगर मैं खुदा खास्ता नौज़ुबिल्लाह मुझे अगर इस तरह की हरकत मैं करूँ तो मेरे ख्याल में कोई इससे पहले कोई मुझे शर्म दिलाए, मैं तो खुद ही शर्म से मर जाऊँ। ये कोई तरीका नहीं है। जिसका जो काम है उससे करवाइए, जिससे जो बात करे उससे वही करवाए। लोग कोई आपसे कम नहीं, किसी ने अगर आपसे कम महंगे कपड़े पहने हुए, इसका मतलब ये नहीं कि वो आपसे कम हो गया, या किसी और छोटे घर में रहता है आपसे, या किसी कॉलोनी में रहता है, आप किसी बड़े बंगले में रह रहे हैं, वो आपसे कम थोड़ी है। वो उतना ही पूरा है जितने आप हैं। हो सकता है आपसे थोड़ा ज़्यादा ही हो सकता है यहाँ आपसे ज़्यादा हो सकता है यहाँ आपसे ज़्यादा हो। लोगों को खरीदना और बेचना बंद कर दें प्लीज़। लोगों के आगे हड्डियाँ डालना बंद कर दें। 500 पकड़ ले, 1000 पकड़ ले, ऐसा खुश हो गया, मैडम खुश हो गई, ना करें। इज्जत से खिलाइए, इज्जत से रखिए, इज्जत से उनसे काम करवाइए। और जैसे मैंने अभी एक मिसाल दी, जिस काम के लिए आप उन्हें रखिए ना, अगर मसाज करवाना है तो मसाज वाली से ही कांटेक्ट कीजिए। वो आएगी, अपना काम करेगी और चली जाएगी। उससे बर्तन मत धुलवाइए, बर्तन धोने वाली से मसाज मत करवाइए। ये मैं ख़ास तौर से ख़वातीन से कह रही हूँ। और हजरात भी इस तरह की हरकतें करते हैं, अच्छे खासे हट्टे कट्टे हैं, सिगरेट फूकते हुए इंजन की तरह आगे आगे जा रहे हैं। पीछे वो बेचारा जो है, चाहे वो बुढ़ा आदमी है, चाहे वो बच्चा है, वो रगड़ रहा है, उसको थैले उठा रहे हैं। कहीं ऐसा ना हो आपके हाथ अल्लाह ले ही ले। यकीन करें, जिन हाथों का आप इस्तेमाल ठीक से नहीं कर रहे, अपनी ज़रूरतों के लिए नहीं कर पा रहे, वो हाथ फिर कहीं ऐसा ना हो कि कुछ हो जाए उन्हें। मैं कोई बद्दुआ नहीं दे रही हूँ किसी को, लेकिन यार देखो, बात सुनो, जो चीज़ आपको दी गई है उसका इस्तेमाल करो भाई, और उसकी इज्जत करो। अपने हाथ इस्तेमाल करो अपना सामान उठाने के लिए। हाँ, कभी बीमार हो जाओ, हाथ में दर्द हो जाए, कोई चोट लग जाए, वही गलत बात है, वो तो फिर समझ में आती है बात। लेकिन आप सिगरेट फूक रहे हैं, बच्चे, छोटे छोटे बच्चे, चाइल्ड लेबर, आप लोग इतनी बेशर्मी के साथ बच्चों से काम करवाते हैं, घरों में भी और दुकानों में भी और हर जगह, कि मैं तो समझ नहीं पाती हूँ इस बात को। अपने बच्चों से कराए ना। नहीं, उनके पास 4 पैसे आ गए ना तो वो तो बहुत अमीर है, वो तो हिल के पानी नहीं पी सकते, उन्हें अपाहज बना रहे, उन्हें भी आप अपाहज बना रहे। मैं तो हैरान होती हूँ कि गार्ड के बगैर के ये बच्चे, मैं तो कहती हूँ ये बच्चे कल बड़े होंगे तो ये शायद गार्ड के बगैर बिस्तर से पैर नहीं उतारेंगे, क्योंकि आपने उनको इतना इनसिक्योर कर दिया। हर जगह गार्ड्स उनके साथ जाते हैं। वो ज़िंदगी भी क्या सीखेंगे, उनके लिए क्या क्या रह गया। लेकिन यही बच्चे जब आप अंग्रेज़ी सिखाने के लिए या बड़ी बड़ी डिग्रियाँ लेने के लिए उनको अमेरिका और इंग्लैंड भेजते हैं ना, फिर वो गार्ड के साथ ही जाते हैं। फिर यही बच्चे जो होते हैं उन्हें वहाँ कैसे भी करके
رہنا ہوتا ہے. وہی آپ جو یہاں پر گاڑی سے پیر نہیں اتارتے دکان اور جہاں بھی جانا ہے وہاں اس جگہ سے پہلے, وہی آپ لائنوں میں کھڑے ہو جاتے ہیں وہاں جا کے. کیوں؟ وہ جو فلائٹ آپ نے لی تھی یہاں سے وہاں تک کی, اس میں کون سی ایسی گولی آپ کو کھلا دی جاتی ہے کہ جو وہاں پہنچتے ہی آپ جو انسان بن جاتے ہیں فوراً؟ مجبوری نا. ڈنڈا, یہاں کوئی ڈنڈا دکھانے والا نہیں ہے, اور آپ کا خود کا جو ضمیر ہے وہ مر گیا. اپنی انسانیت, اپنے انٹیلیجنس, اس کو آپ نے سائڈ پہ رکھ دیا. پیسے سے کیا ہوتا ہے؟ پیسہ نعمت ہے, اللہ کی دی ہوئی ضرورت ہے, آپ کے اپنا بنائی ہوئی چیز ہے. یہ کوئی اللہ نے تھوڑی اتارے اوپر سے. آپ نے اس کو خدا بنا کے رکھ دیا. 4 پیسے کسی کے ہاتھ میں ہوتے وہ سمجھتا ہے یار میں تو سب کچھ ہوں. وہ سمجھتا ہے, وہ ہوتا نہیں ہے. جتنا زیادہ سمجھتا ہے اتنا ہی کم ہوتا جاتا ہے. تو اس بات کا خیال رکھیں. میں کسی ایک شخص سے کے بارے میں بات نہیں کر رہی ہوں. میں دیکھیں ہمارا جنرل بیہیویئر بہت گندا ہو گیا, بہت برا ہوا ہے. ہم سمجھ رہے ہیں ہم اوپر جا رہے ہیں لیکن ہم نیچے جا رہے ہیں. بحیثیت انسان ہم نیچے گڈھے میں گرتے جا رہے ہیں. انسانیت نام کی کوئی چیز نہیں رہی ہم میں. اور یہ جو دیکھیں عبادتیں سب کو کرنی چاہیے. اب یہ یہاں رمضان کا مہینہ چل رہا ہے, ٹھیک ہے, لیکن جو غریب آدمی ہے نا اس کو بچا کچھ ہی مل رہا ہے. افطاری بچ گئی, لے جاؤ. میں حیران ہوتی ہوں کہ کھانے 2 طرح کے پکتے ہیں گھروں میں. یہ نوکروں کا کھانا ہے, یہ صاحب میم صاحب اور پتہ نہیں جو بھی صاحب آپ کے نام پہ جو بھی ڈرامے ہیں ان سب کا کھانا ہے. کیوں؟ وہ کیوں نہیں کھا سکتے جو آپ کے لیے پک رہا ہے؟ کیونکہ آپ افورڈ نہیں کر سکتے, اتنے غریب ہیں آپ, یا آپ کو یہ عادت پڑ گئی ہے فرق کرنے کی. جب اللہ فرق کرے گا تو آپ کو اچھا نہیں لگے گا. اس لیے مت کریں فرق, مت کریں. ابھی بھی وقت ہے, سنبھل جائیں, سدھر جائیں. اور اگر نہیں سنبھلے اور سدھرے تو زندگی تو خیر سدھار کے چھوڑتی ہی ہے. اور اگر زندگی نہیں سدھار سکے گی تو آگے کے لیے تیار ہو جائیے. بال از ان یور کورٹ. میں تو صرف یاد دلا رہی ہوں. بہرحال ویڈیو ہو گئی 17 منٹ کچھ کی, اور اس سے پہلے کہ لوگ باقاعدہ مجھ سے نفرت کریں, کیونکہ سچ بات سننے کی عادت تو ہے نہیں اب, میں اب اس ویڈیو کو ختم کر رہی ہوں. آئی ہوپ کہ آپ لوگ خوش ہوں گے, خوش رہیں گے, دوسروں کو خوشیاں دے رہے ہوں گے, برابری کی زندگی گزاریں دوسروں کے ساتھ, انہیں بھی برابر رہنے دیجیے. آپ کی بڑی گاڑی یہیں رہ جائے گی, آپ کا سارا پیسہ بھی یہیں رہ جائے گا. آپ جیسے اکیلے آئے تھے ویسے اکیلے جائیں گے بھی. اس وقت کو یاد رکھیے. خوش رہیے اور خوش رکھیے, کیونکہ زندگی بہت خوبصورت ہے.